बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम करती हूँ आपको अपने न्यू व्लॉग्स में, मेरे डेली व्लॉग्स में। उम्मीद करती हूँ कि सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक का शुक्र है। अल्लाह पाक आज का दिन भी हम सब के लिए खुशियों का बाइस बनाए। ढेर सारी खुशियाँ हम सब के नसीब में करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी ये हैं जी हमारे 12 रबीउल अव्वल के शाम के मनाजिर, क्योंकि 12 रबीउल अव्वल को मैं ये वीडियो जो है ना अपलोड नहीं कर पाई थी। क्यों नहीं कर पाई थी, किस लिए नहीं कर पाई थी, उसका भी एक रीज़न है। क्योंकि मैं यहाँ से गई थी अपने, यानी कि कहीं गई हुई थी, यानी कि मैं आपको क्या बताऊँ कहाँ गई थी। मैं कहीं गई थी, यानी कि अपने रिलेटिव के पास ही गई थी। सो इसलिए फिर ये वाली वीडियो जो है मैं नहीं अपलोड कर पाई। और दूसरा, आपको पता है कि आजकल जो हालात बन चुके हैं, मतलब कि इंसान उसकी स्ट्रेस से ही नहीं निकल रहा। बाकी जी 12 रबीउल अव्वल की खुशियाँ सबको बहुत बहुत मुबारक हो। मैं वीडियो लेट अपलोड कर रही हूँ, इसलिए आप यही कहेंगे कि इतने दिनों के बाद ये वीडियो जो है अपलोड कर रही है। तो जी ये हमारी जो है ना बाहरी शॉप, उसके पे ऊपर ये जो है ना टिक्के वगैरह लगाए गए थे। इसमें सीख कबाब भी थे और साथ पे टिक्के भी थे, चिकन टिक्के भी थे और चिकन के जो है सीख कबाब वो भी थे। तो ये ना यहाँ पे इन्होंने साथ ही साथ बनाए हैं और साथ ही साथ जो है नान के साथ। और इस तरह से मैं कहती हूँ माशाल्लाह माशाल्लाह, इतने लोगों ने इस लंगर से जो है खाया है उन्होंने कि मैं आपको क्या बताऊं। बस ये है कि जिस जिस के नसीब में था, जिस जिस को मिलना था उसको मिला है। सब लोगों ने खाया है बड़े इत्मीनान से, बड़े तरीके से, बड़े तहम्मुल से आके लोगों ने यहाँ पे जो है लंगर वो खाया। कोई झगड़ा नहीं, कोई कुछ नहीं। बच्चे जो हैं वो भी नीचे ही थे, आर्यान और मीरब वो दोनों भी नीचे ही थे। मैं नीचे नहीं गई क्योंकि इतने ज़्यादा लोग थे। यहाँ पे साइड पे ये जो आपको चेयर नज़र आ रही है ना, यहाँ पे बिठा के लेडीज़ को खाना जो है वो खिलाया गया, यानी कि नान और टिक्के जो हैं और साथ में रायता, ये लेडीज़ को भी खिलाया गया। जैसे ही वो पहले वाली खा के बाहर निकलती थी, फिर और को बिठा दिया जाता था, फिर और लेडीज़ जो हैं वो बैठ के खाती थी। तो यहाँ पे माशाल्लाह बड़ी रौनक लगी हुई थी, बड़ा ही ज़्यादा ज़बरदस्त यहाँ पे इंतज़ाम हुआ था। इतने ज़्यादा लोग जो भी यहाँ से, क्योंकि ये फ़िरोज़पुर रोड है ना, आपको पता है कि हर वक्त चल रहा है, चाहे उस तरफ के लोग थे चाहे इस तरफ के लोग थे, यानी कि जिस जिस के नसीब में ये लंगर था उसको मिला, उसने खाया बड़े तहम्मुल से, बड़े इत्मीनान से, बड़े तरीके से। क्योंकि इंतज़ाम तो सुबह से ही करने लग गए थे ना, सेटअप इसका बनाते बनाते टाइम लगा। और उसके बाद जो दूसरा टाइम लगा, फिर आपको पता है कोयला ला, ये वो सब कुछ करने के बाद बाकी का टाइम इन्हें बनाने में लगा। लेकिन ये है रात को मैंने भी 12 बजे तक मैंने भी इधर से देखा है। ऊपर से इतनी रौनक, इतना सब कुछ, इतना अच्छा लग रहा था। तो यहाँ पे माशाल्लाह से बड़े ज़्यादा लोग आए हुए थे। तो सब ने जो है यहाँ पे बड़े सुकून से, इत्मीनान से लंगर खाया। और कुछ तो ऐसे थे जो कि लेके चले भी जाते थे। अच्छा, यहाँ पे ना एक चीज़ और भी होती है भाई, ऐसी चीज़ें जो होती है घर में हम खाना रोज़ खाते हैं, ये नहीं कि हम घर में खाना नहीं खाते, डेली बेस पे खाते हैं। बस ये एक ये होता है कि सवाब के तौर पे, क्योंकि हमारे नबी के नाम पर दिया जा रहा है, या कि यानी कि जो भी है उसकी खुशी में बांटा जा रहा है। तो हम अगर उसको ले रहे हैं, हम उसको उतना लें जितने के हमें तलब है, ठीक है। हम अपनी तवक्को से ज़्यादा मत लें, क्योंकि लोगों ने यहाँ से खाना लेके जो उधर रख के वेस्ट किया, उसका दुख भी हुआ। लेकिन कर क्या सकती थी मैं, क्योंकि उन्होंने कबाब खा लिए, नान जो खाया सो खाया, बाकी हाफ़ नान या उससे ज़्यादा नान, किसी ने एक नवाला तोड़ा, किसी ने 2 नवाले तोड़े, वो नान जो थे ना वो वहाँ पे जमा कर दें। अच्छा, ये भी रिज़्क होता है ना, ठीक है, अगर हम समझे तो ये रिज़्क है, ठीक है। अपने दिल को थोड़ा समझाएं, ये नहीं कि ना रोटी जो है वो रिज़्क है तो नान रिज़्क नहीं है, ये भी रिज़्क है। आप उतना लें जितना आपको तमन्ना है, जितनी आपको तलब है, आप उतना लें, बाकी वेस्ट नहीं करें, बल्कि घर ले जाएं ताकि बाकी बच्चे खा लें। इस तरह से वेस्ट ना करें। मुझे जब खाना वेस्ट होता है ना, तो मुझे अंदर से एक तकलीफ़ होती है कि खाना वेस्ट नहीं होना चाहिए। खाना किसी के मुंह में आ जाना चाहिए वो बेहतर है, लेकिन खाना वेस्ट नहीं होना चाहिए। कौन कौन मेरी इस बात से राय रखता है, या कि कौन कहता है कि हाँ जी वाक़या में ऐसा होना चाहिए, वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएगा।
تاکہ مجھے بھی پتہ چلے کہ میں صحیح ہوں یا کہ میں غلط ہوں، کیونکہ میرا ماننا تو یہی ہے کہ رزق ضائع نہ ہو، بہتر یہ ہے کہ کسی کے منہ میں آ جائے، بہت زیادہ بہتر ہے، ضائع ہونے سے زیادہ بہتر یہ ہے۔ باقی آپ لوگوں کی کیا رائے ہے، آپ بھی مجھے ضرور بتائیے گا کہ آئی ہوپ ایسا ہی ہونا چاہیے، یا کہ جس طرح سے لوگ کر رہے ہیں ان کو کرنے دیں اور ہم لوگ جو ہیں وہ چپ رہیں۔ کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ میرا نہیں خیال کہ ایسا ہو سکتا ہے کہ ہم لوگ جو ہے نا ایسا چپ رہیں، بلکہ ہم کہہ بھی کچھ نہیں سکتے، ہمارے کہنے سے کون سے کسی نے ہماری بات پر عمل کر لینا ہے۔ بس یہ ہے کہ اپنا پوائنٹ آف ویو ہم دے سکتے ہیں کہ ہاں جی یہ ایسا نہیں بلکہ ایسا ہونا چاہیے۔ باقی کے رونق ماشاءاللہ بہت زیادہ لگی ہوئی تھی، لوگ آ رہے تھے، ڈسپوزیبل پلیٹس بھی رکھی ہوئی تھی، لوگ اس کو کباب کو لے کے گھر بھی جا رہے تھے، یہ نہیں کہ یہیں پہ لوگ کھا رہے تھے، نہیں، لوگ اپنے اپنے جتنا ان کو ضرورت میں تھا وہ لے کے جا رہے تھے، اپنے گھروں میں بھی لے کے جا رہے تھے۔ اور ہاں یہاں پہ اچھا قوالی جو ہے نا وہ بڑے اس میں لگی ہوئی تھی، بڑی اونچی آواز میں لگی ہوئی تھی، پھر اس لیے میں نے اس کی آواز جو ہے وہ میوٹ کی تاکہ آپ کو اپنی آواز سنا سکوں، اس لیے تو کس کس نے کہاں کہاں جشن میلاد النبی منایا اور کس کس شہر میں منایا مجھے ضرور بتائیے گا۔ ابھی میں اچرے نہ گئی تھی کیونکہ اچرا ماشاءاللہ اتنا خوبصورت سجا ہوتا ہے، اتنا خوبصورت سجا ہوتا ہے کہ میں کیا بتاؤں۔ اور کھانے پینے کے لیے جو لوگوں نے اسٹال لگائے ہوتے ہیں وہ تو بس دیکھنے قابل ہوتے ہیں، وہاں بھی بہت زیادہ انتظام ہوتا ہے۔ تو یہ ہے کہ میں بچوں کو لے کے ہی نہیں گئی کیونکہ بچوں نے تو کہا تھا کہ ہمیں جا کے دکھا کے لائے نا، تو میں نے کہا بھئی میں تھکی ہوں نہیں جا پاؤں گی، بس میں نے کہا یہیں سے دیکھو، اسی کو تقسیم کرو، تو خیر بچے جو ہیں اسی میں لگ گئے۔ باقی کیونکہ جب اپنی شاپ کے پاس یہ کام ہو رہا تھا تو باہر کسی نے کیا کرنے جانا تھا، تو بس جی اسی لیے۔ تو اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو مجھے پیارا سا خوبصورت سا کمنٹ ضرور کر دیجیے گا، اور نیکسٹ ولاگز تک اجازت دیجیے، کیونکہ میں کوشش تو یہی کرتی ہوں کہ آپ کے ساتھ ڈیلی بیس پر اپنا ولاگز جو ہے میں شیئر کروں، لیکن مصروفیات اتنی زیادہ ہو جاتی ہیں کہ بندے کو نا کام اتنا زیادہ ہو جاتا ہے، گھر کا باہر کا اکیلی بندی، کیونکہ میرے پاس کوئی میرا کیمرہ مین نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے، میں سب کچھ اپنا خود ہی ہوں، میری وائس اپنی ہوتی ہے، میری ایڈیٹنگ اپنی ہوتی ہے، میرا سب کچھ اپنا ہی ہوتا ہے، کنٹینٹ اپنا ہوتا ہے، یہ اچھا ہے نہیں ہے، جو ہے آپ کے سامنے ہے، جو بھی ہے جیسا بھی ہے میں آپ کو پیش کر دیتی ہوں کہ جی یہ میرے پاس ہے۔ باقی آپ کوشش کیا کریں کہ پلیز میرے ولاگز کو پورا دیکھا کریں تو میرا واچ ٹائم کلیئر ہو جائے، ٹائم کافی ہو گیا ہے تو ابھی تک جو ہے نا باقی کا جو ہے وہ بھی کلیئر ہو جائے، تو دعاؤں میں بھی یاد رکھیے گا۔ ایسے نئے ولاگز دیکھنے کے لیے مجھے فالو بھی کر لیجیے گا تاکہ آپ نیو ولاگز جو ہیں دیکھ سکیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ میں بہت ساری چیزیں اپنے ولاگز میں ایڈ کرتی ہوں، تو بہت ساری میری بہنوں کو پسند بھی آتی ہیں، بہت ساری کامنٹس اچھے بھی نہیں کرتے ہیں، لیکن یہ ہے آپ کے کامنٹ سے سیکھنے کو ضرور ملتا ہے، چاہے وہ آپ کا اچھا ہو چاہے اچھا نہ ہو، ٹھیک ہے، سیکھنے کو ضرور ملتا ہے تاکہ انسان نیکسٹ اس کو جو ہے وہ سدھارے۔ تو امید ہے آپ کو ضرور پسند آئے گا، اور دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔